अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। सेल्फ डिसिप्लिन, अपने आप को कंट्रोल में रखना, इसके बारे में आपने मुतअद्दिद बार बात सुनी होगी। एक इंसान के पास चाहे बहुत सारे वसाइल हों, टैलेंट्स हों, कैपेबिलिटीज़ हों, लेकिन सेल्फ डिसिप्लिन ना हो, सच पूछें तो वो सब बेकार है। इसलिए कि एक इंसान बहुत सारे गलत काम खुद से करना शुरू कर देता है और उस इंसान की मिसाल कुछ ऐसी है कि जैसे एक कश्ती बग़ैर किसी कंट्रोल के, गाड़ी बग़ैर किसी अच्छे कंट्रोल सिस्टम के। कंट्रोल सिस्टम जितना अच्छा होगा, गाड़ी हो, कश्ती हो, इंसान हो, ऑर्गेनाइजेशन हो, वो इतना बेहतर परफॉर्म करती है। लेकिन सेल्फ डिसिप्लिन की कमी और ना होना जो है, इससे तो गोया एक इंसान अपनी कब्र खुद ही खोद रहा होता है और गोया कि अपना ही बदतरीन दुश्मन होता है। अब सेल्फ डिसिप्लिन कैसे हासिल किया जाए, इसके बारे में एक से ज़ायद तरीके और स्ट्रेटजीज़ जो हैं वो बयान की गई हैं। आज भी हम एक मौसर अंदाज जो है सेल्फ डिसिप्लिन को हासिल करने का, उस पे बात करने जा रहे हैं। और ये कोई सिर्फ़ 5 चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने रखूँगा। ये पाँचों चीज़ें एक इंसान के बहुत काम आती हैं, बल्कि मराहल, स्टेजेस और माइलस्टोन साबित होती हैं। आइए देखते हैं वो कौन-सी हैं। पहली है उसके अंदर ट्रेनिंग द माइंड थ्रू मेडिटेशन, स्ट्रेटजी एंड फोकस। पहली बात तो वो कहते हैं कि ट्रेनिंग ऑफ द माइंड, अपने माइंड को ट्रेन करें। कैसे ट्रेन करें? वो मेडिटेशन की बात कर रहे हैं, मराकबा की बात कर रहे हैं। तो मेडिटेशन और मराकबा एक ही चीज़ है। इसके ज़रिए से एक इंसान जो है वो क्या करता है कि माइंड को ट्रेन करता है। माइंड ट्रेनिंग का सबब बनते हैं एक इंसान का मराकबा करना, मेडिटेशन करना। और इसमें स्ट्रेटजी और फोकस की बात भी है। पहले ही नुक्ते के अंदर स्ट्रेटजी और फोकस की बात क्या है? स्ट्रेटजी किस चीज़ को कहते हैं? स्ट्रेटजी का मतलब है अ प्लान ऑफ एक्शन डिज़ाइंड टू अचीव लॉन्ग टर्म और ओवरऑल एम। वो ये कहते हैं एक कह लें कि प्लान ऑफ एक्शन जो है, एक प्लान ऑफ एक्शन को डिज़ाइन करना कि जिसका मकसद तवील मुद्दती मकासद का हसूल, या जो मजमूई तौर पे हमारा जो मकसद और एम है उसका हासिल हो जाना। प्लान ऑफ एक्शन एक ऐसा गोया कि जो डिज़ाइन कर दी चीज़ कि जो जिसके ज़रिए से आप किसी आइडिया को अमल में लाते हैं, प्लान ऑफ एक्शन। तो ये अब जो पहला नुक्ता है उसमें यही है कि हमने अपने माइंड की ट्रेनिंग करनी है और स्ट्रेटजी को डिज़ाइन करने का तरीका बना जो है वो बनाना है, और फोकस अपनी जो कंसंट्रेशन है किसी एक नुक्ते पे, यानी किसी एक चीज़ पे तवज्जो मरकूज़ कर लेना, ये इसका पहला पहला मरला है। दूसरा है इसके अंदर स्ट्रेंथनिंग द बॉडी थ्रू फिज़िकल ट्रेनिंग एंड एंड्योरेंस। अब ये पहली बात तो माइंड के मुतल्लिक थी और दूसरी बात बॉडी के मुतल्लिक है। और बॉडी के मुतल्लिक बात ये है कि हमने अपनी बॉडी को कैसे फिज़िकल ट्रेनिंग जो है उसके ज़रिए से, जिस्मानी जो ट्रेनिंग है उसके ज़रिए से, और अपने आप को तकालीफ से गुजारना, इसके ज़रिए से हमने अपने बॉडी को ट्रेन करना है। पहले मरले के अंदर माइंड को ट्रेन करना, दूसरे मरले के अंदर बॉडी को ट्रेन करना, और तीसरी बात है
following the way by adhering to core principles and skills. دیکھیں دو چیزیں ہیں، ایک ہے ہمارے پرنسپلز ہیں، ہمارے اصول ہیں، ہمارے بنیادی اصول ہیں، اور ایک چیز ہماری سکلز ہیں۔ اب یہ دونوں کو ہم نے جو آگے بڑھنا ہے، ان دونوں کو استعمال کرتے ہوئے ہم نے اپنے راستے کے اوپر جانا ہے۔ دونوں چیزیں ہمارے بنیادی اصول اور ہماری کہہ لیں کیا چیز ہے دوسری بلا، ہماری جو سکلز ہیں، جو ہنر ہم نے سیکھا، جو سکل ہم نے سیکھی، جو کسی کام کے اندر مہارت ہم نے سیکھی۔ اور چوتھی بات ہے بینگ اڈاپٹیبل اینڈ اپلائنگ سیلف کنٹرول ٹو اینی سچویشن۔ دو باتیں ہیں، بینگ اڈاپٹیبل، آپ اس قابل بنیں، اپنے آپ کو ان خطوط کے اوپر اپنی تربیت کریں، اپنا مزاج ڈیولپ کریں کہ وہ جیسی بھی صورتحال ہو اس کے اندر ہمیں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے۔ یہ اس طرح کی آپ صورتحال کو ڈیولپ کریں، اپنے مزاج کو اس طریقے سے آپ ڈیولپ کریں، اور جس بھی صورتحال کے اندر ہیں، ہم کسی بھی صورتحال کے اندر ہیں، اس کے اندر سیلف کنٹرول جو ہے، اپنے اوپر کنٹرول جو ہے، یہ ہم اس کو یقینی بنائیں، ہم اس کی پریکٹس کریں، ٹھیک ہے جی۔ اور کوئی بھی صورتحال ہو، ہم نے وہاں پہ سیلف کنٹرول کی پریکٹس کرنی ہے۔ ہم یہ کام کر سکتے ہیں کہ چھوٹا چھوٹا شروع کریں، بگن اسمال، چھوٹی چھوٹی سچویشن کے اندر، اور پھر آگے بڑھتے جائیں۔ لیکن اس میں ایک بات کو یاد رکھیے گا، بعض چیزیں اتنا سخت ٹریپ ہوتی ہیں، اتنا زبردست، اتنا پاورفل پھندہ ہوتی ہیں کہ ہم ان کی طرف قطعاً نہیں جانا چاہیے۔ مثلاً نشے کی عادت، نشہ اگر کمزور ترین بھی ہے تو بھی آپ سمجھ لیں کہ نشے کے قریب بھی نہیں جانا۔ ہاں، ہمارا جو سیلف کنٹرول ہے وہ ہم نے استعمال کس کام پہ کرنا ہے کہ ہم اس سے دور رہیں، ہم اس کے قریب بھی نہ جائیں، ہم اس کے قریب ایسے ماحول میں بھی نہ جائیں کہ جہاں پہ نشہ، ایسے افراد سے بھی تعلق نہ رکھیں کہ جو نشہ استعمال کرتے ہوں۔ تو پانچویں اور آخری بات، ڈسکارڈنگ دا ایگو اینڈ اینی سینس آف سیلف امپورٹنس۔ یہ جو ہے نا کہ میں بہت اہم ہوں، اور جو انسان کی جھوٹی انا ہے، یہ انسان کے لیے بڑے مسائل پیدا کرتی ہے۔ یہ پانچویں مرحلے میں ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ بھئی آپ نے اپنی جو انا ہے جھوٹی، جو ہمارے لیے سب سے بڑی رکاوٹ ہے، ہم نے، اور یہ جو کہنا کہ میں بہت امپورٹنٹ ہوں، اس کو آپ اپنے ذہن سے نکال دیں۔ امپورٹنٹ انسان نہیں ہوتا ہے، امپورٹنٹ انسان کے اصول ہوتے ہیں، لہٰذا ہم نے اصولوں کی بات کرنی ہے۔ اصول اہم ہے، اصول کے ساتھ ساتھ اصول لکڑی ہے جو تیرتی ہے، انسان لوہا ہے جو لکڑی کے ساتھ لکڑی کے عوض تیرنا شروع کر دیتا ہے۔ لہٰذا ہم نے یہ 5 ہمارے مراحل ہیں، 5 پہلو ہیں ایک انسان کے سیلف ڈسپلن کو کریٹ اور ڈیولپ کرنے کے۔